बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद में 4 अहम और बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। इन अहम डेवलपमेंट्स के अंदर जो चीज़ सामने आई है वो ये आई है कि पाकिस्तान में एक नई वकला तहरीक जो है वो शायद शुरू होने वाली है, और इस तहरीक का लीड करने वाले जो हैं वो जज हैं, और 5 जज हैं। आज उसका एक थोड़ा सा, आप यूं कह सकते हैं कि एक थोड़ा सा आप उसका ट्रेलर आपने मुज़ाहरा किया है, देखा है, और कुछ चीज़ें, कुछ डॉट्स अगर आप कनेक्ट करेंगे तो वो आपको ये दिखाई देंगी कि ये जो चंद महीने हैं ये बड़े अहम और ज़रूरी हैं, बड़े इम्पॉर्टेंट हैं। 4 अहम वाक़यात जो हुए हैं वो पहले हम आपको बता देते हैं। पहला वाक़या ये हुआ है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के जो सदर हैं वाजिद गिलानी, उनको चपेड़ें पड़ी हैं। वकला के साथ उनकी लड़ाई हुई है, और उस लड़ाई के बदले 60-70 के करीब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले और कुछ दीगर जो वकला हैं उनके ऊपर मुकदमा दर्ज करा दिया गया है। ये एक वाक़या है। दूसरा वाक़या, बल्कि ये 2 वाक़ये हो गए। एक तो जो वकला एहतजाज कर रहे थे जैसे जहांगीरी की फेवर में, वाजिद गिलानी वहाँ पर गम गुस्से का शिकार हो गए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले वकला ने इनको सपोर्ट किया था, जीते, पीटीआई के पास है, फिर हुकूमत की तरफ चले गए। तो वहाँ पर वकला के साथ इनकी लड़ाई हुई, और फिर लड़ाई के बदले 60-70 वकीलों के ऊपर मुकदमा दर्ज करवा लिया गया। ये 2 वाक़यात। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 5 जजेस हैं, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद खान जहांगीरी, जस्टिस एजाज इसहाक, जस्टिस सुमन रिफत इम्तियाज़ और जस्टिस बाबर इस्तार, ये सुप्रीम कोर्ट जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट जाकर ये आम साइलिन की तरह अपना मुकदमा दर्ज कराते हैं। मुकदमात की तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। ये तीसरा वाक़या। इसी तरीके से इमरान खान साहब के जो मुकदमात की समाअत है, बिलखसूस जो तोशाखाना 1 केस था, उसमें इमरान खान साहब की जो बहनें हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस इनाम इजाज़ जो हाल ही में तैनात होने वाले जज हैं, उनकी अदालत में जाती हैं और वहाँ धरना दे देती हैं। तो इस वक्त निज़ाम मुकाबला 5 जजेस चल रहा है। जस्टिस सरफराज डोगर मुश्किलात का शिकार हैं, मुश्किलात में हैं, और जो इवन के बदतरीन मुखालिफिन भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की या फिर इन 5 जजेस के। अब बदकिस्मती से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात आती है तो फिर अगर ये 5 जजेस का मौक़िफ़ सामने आता है तो इनको जोड़ दिया जाता है। हालांकि इमरान खान साहब का जब दौर हुकूमत था तो यही जो इनमें से 2-3 जज ऐसे थे, जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस बाबर सितार, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तंग करते थे। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात पैदा करते थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से पीटीआई को सख्त किस्म की इश्यूज़ का सामना था। उस वक्त वो आइन के साथ थे, अदालतें, अब भी यही जजेस आइन के साथ हैं। मामला ये है कि पहले भी जो हुकूमत वफाकी होती थी उनको यूज़ करती थी, इस्टेब्लिशमेंट उनको यूज़ करती थी, और अदालतें उनको रोकती थी। तो अब भी बदकिस्मती से वही हो रहा है। हुकूमतें इस्तेमाल हो रही हैं, और इस्तेमाल नहीं हो रही बल्कि अब तो हुकूमतों के नाम के ऊपर जो इस्टेब्लिशमेंट है वो इस लेवल के ऊपर मजबूत हो गई है तो क्या अब आइन का नाम लेने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गर्दाने जाते हैं। ज़ाहिर तहरीक इंसाफ आइन की बात करती है, रूल ऑफ लॉ की बात करती है, जमहूरियत की बात करती है, अखलाकियात की बात करती है, कानून आइन की अमलदारी की बात करती है। जजेस भी यही चाहते हैं कि जो आइन के तहत दिए गए इख्तियारात हैं उसके तहत हमने इंसाफ करना, जो कानून के मुताबिक हमने फ़ैसले करने हैं, और ये फ़ैसले इनको पसंद नहीं है। तो बैक टू द टॉपिक, जो इस वक्त कनेक्शन बना दिया जाता है पीटीआई का इन जजेस के साथ, वो बड़ा अनफॉर्चुनेट है। बेसिकली ये जो कुछ जजेस हैं ये पूरे पाकिस्तान के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। पूरे पाकिस्तान इनकी रिप्रेजेंटेटिव नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान को इन सब के ऊपर फ़ख्र है कि आइन के साथ खड़े हुए जजेस हैं। तो ये सरेंडर नहीं कर रहे हैं, ये पीछे हटने का नाम नहीं ले रहे, और ये ना सिर्फ पीछे हटने का नाम नहीं ले रहे बल्कि ये दिन ब दिन एक बढ़ती हुई जो तहरीक है, ये तहरीक बढ़ भी रही है और पैगाम भी रोज़ पहुंच रहा है कि उठो, गैरत करो, निकलो, अवाम बाहर निकले। ये एक ट्रिगर हो सकता है कि जिस तरीके से एक बाहर से आने वाले जज जिनको चीफ जस्टिस बना दिया गया, उस जज ने
ایک پرانے جو مستقل جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کو کام کرنے سے روک دیا، غیر قانونی طور پر روک دیا۔ جو بدترین مخالف ہیں ان ججز کے، وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ سرفراز ڈوگر صاحب نے غلط فیصلہ کیا ہے۔ تو آرٹیکل 209 بڑا واضح ہے کہ اگر کسی جج کو روکنا ہے کام سے، کسی جج کو ہٹانا ہے کام سے، تو اس کا اختیار عدالت کے پاس نہیں ہے، وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل بیٹھ کر ہی ڈیسائیڈ کر سکتی ہے، اکیلے دو ایک جج نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ ججز بھی باہر سے آنے والے عارضی ججز بیٹھ کے مستقل ججز کے خلاف یہ کارروائی کریں۔ صرف قصور یہ ہو کہ وہ یہ جو فارم 47 کی بیس کے اوپر بننے والا سسٹم ہے، صرف اس نظام کو چیلنج کریں۔ ان ٹریبیونلز کے اندر وہ جج بیٹھے تھے، جناب جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب، انہوں نے اسلام آباد کے 3 حلقوں کے فارم 45 منگوائے اور کہا حلف بھی لوں گا، یعنی حلفی بھی لوں گا، جو جھوٹا نکلے گا ان کے خلاف کارروائی بھی کروں گا۔ پھر ہٹا دیے جاتے ہیں، نہ صرف ہٹائے جاتے ہیں بلکہ الزامات در الزامات لگا دیے جاتے ہیں کہ جناب والا آپ کی تو ڈگری جعلی ہے۔ اور پھر وہ جس سینڈیکیٹ کو اٹھا کر جعلی بیان دلوایا جاتا ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ تو اب معاملہ یہ ہے کہ ان کو ہٹایا گیا، وکلاء احتجاج کی طرف چلے گئے۔ جو حکومتی سائڈ کے وکلاء تھے وہ جیسے ہی عوامی حلقوں میں آئے، جو دیگر وکلاء کے حلقوں میں آئے، انہوں نے پکڑ کر ان کی جناب کی اچھی بھلی، آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ بحث ہوئی، تکرار ہوئی، جھگڑا ہوا، اور پھر اس جھگڑے کے نتیجے میں غلطی یہ کر بیٹھے جناب واجد گیلانی صاحب کہ 60-70 وکیلوں کے اوپر مقدمہ بنا دیا۔ اب جو حکومتی سائڈ والے وکلاء ہیں وہ تو چلو ظاہر ہے کچھ نہ کچھ ان کو سپورٹ کریں گے واجد گیلانی کو، لیکن میجورٹی وکلاء جنہوں نے ان کو ووٹ دیا، واجد گیلانی صاحب کو ووٹ دیا، اور پھر وہ باہر دوسرے گروپ کے ساتھ مل گئے جس کو انہوں نے غدار کہہ رہے تھے، لوٹا کہہ رہے تھے وہ وکیل، ان 60-70 کے اوپر مقدمات درج کروا دیں۔ میں پاکستان تحریک انصاف کے بھی کئی لوگ شامل ہیں، ان وکیلوں کے کئی لوگ شامل ہیں۔ تو مطلب یہ کہ انہوں نے مکس کر کے 60-70 وکیلوں کا نام جو ہے وہ رگڑ دیا ہے۔ یہ ایک نئی تحریک کو جنم لے لے گی کہ اچھا بھی 60-70 وکیل اب جیلوں میں جائیں گے، 60 سے 70 وکیل کے اوپر FIR کروا دی گئی ہیں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو بات کی گئی اس کے اوپر ایشو کرا دیا گیا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے یہ تحریک بنتی جا رہی ہے، پوائنٹس بنتے جا رہے ہیں، یہ ایک نقطہ آپ جوڑیں گے تو یہ ایک نئی صورت اختیار کر جائے گی۔ اور پھر جیسے ہی یہ ایونٹ ہوتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو جسٹس جہانگیری اپنے باقی 4 ججز کے ساتھ، یعنی کہ 5 ججز اسلام آباد ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ چلے جاتے ہیں ایک ہی گاڑی کے اندر۔ وہ ہمارے دوست ہیں فیصل خر صاحب، وہ بتاتے ہیں کہ سائلین والے راستے سے سپریم کورٹ میں داخل ہوئے، ڈائری برانچ سے نمبر شمبر لگوایا، اپنی بائیو میٹرکس کروائیں، اپنی پٹیشنیں فائل کیں، وزٹر والے انہوں نے وہ بیج لیے، شناختی کارڈز دے کر سارے کام کروائے، درخواست دائر کر کے واپس آ گئے۔ صحافیوں نے گفتگو بھی کی، نپی تلی انداز میں جواب دیتے رہے جناب جسٹس محسن اختر کیانی، جو کہ سینئر موسٹ جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، جن کو چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ بننا تھا، بدقسمتی سے ان کو نہیں بنایا گیا۔ بڑے نپے تلے انداز میں انہوں نے کہا کہ آپ ان کے ساتھ کیوں نہیں بیٹھتے، باقی جج ان کو ہمیں بٹھاتے نہیں ہیں، آئین اور قانون کے ساتھ کہنا کہ گفتگو آپ ذاتی رائے دے دیں انہیں، کہ جج کیمرے کے اوپر کوئی ذاتی رائے نہیں ہوتی۔ تو بڑے نپے تلے انداز میں وہ جو ججز ہیں وہ باہر آئے ہیں، پٹیشنیں فائل کی ہیں، اور پھر واپس چلے گئے ہیں۔ نظام کو چپیڑیں مار کے گئے ہیں، اس سپریم کورٹ کو چپیڑ مار کے گئے ہیں بنیادی طور پر، کہ آپ انصاف فراہم کرنے میں ناکام ہو چکے ہیں، آپ ہمیں پروٹیکٹ کرنے میں ناکام ہو چکے ہیں۔ ججز انصاف مانگنے کے لیے آپ پٹیشن دائر کرنے کے اوپر آئے ہیں، اور 5 ججز آئے ہیں۔ ایک جج صاحب جیسے طاہر ارباب صاحب کو مینیج کر لیا گیا، ارباب طاہر صاحب کو، بلوچستان سے ان کا تعلق تھا، بڑے دبنگ قسم کے جج تھے۔ الیکشنز والے معاملے کے اوپر انہوں نے ایک دن کی نوٹس کے اوپر الیکشنز کرواؤ، الیکشن کمیشن کو، لوکل گورنمنٹ الیکشنز کے اوپر، لیکن مجبوریاں ہیں کہ یہی ججز اپنی پٹیشنز کے اندر لکھ چکے ہیں کہ ان کے بیڈ رومز کے اندر کیمرے لگائے گئے ہیں۔ تو مطلب لیول اگر یہاں تک پہنچ گئے تو ہو سکتا ہے کسی لمحے جناب جسٹس ارباب صاحب جو ہیں وہ مینیج ہو گئے ہوں، یا ان کو کہا گیا ہو کہ یہ ہٹیں گے تو آپ کو چیف جسٹس بنا دیا جائے گا، کچھ ایشوز ہو سکتے ہیں، لیکن میں تنقید نہیں کر رہا، اچھے جج ہیں وہ۔ تو یہ 5 جج ڈٹے ہوئے ہیں، یہ پیچھے نہیں ہٹ رہے، اور اگر یہ جس طریقے سے کھول کر سامنے آئے ہیں، اپنا کام نمٹا کر کورٹس کے اندر کیانی صاحب کر کے پھر آ گئے، پٹیشن دائر کر کے چلے گئے۔ کیانی صاحب کہتے ہیں کہ کیسے، اپنا جہانگیری صاحب نے موقف اختیار کیا کہ میں خود چیلنج کر رہا ہوں، میں خود دلائل دوں گا۔
सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर डायरी नंबर तो लग गया, हो सकता है अगले हफ्ते या कमिंग वीक के अंदर उनका केस टेकअप कर दिया जाए। लेकिन ये केस बहुत मजबूत है कि 209 के तहत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ही देख सकती है, लेकिन वो सिंडिकेट वाली बात तो करेंगे जब मामला चलेगा, शायद ना चलने दिया जाए। तो बाकी जजेस भी इसी तरह के मामला कर रहे हैं कि केसेस शिफ्ट किए जा रहे हैं, जैसे जोर के इख्तियारात का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये एक तहरीक को जन्म ले रही है, और ये तहरीक मैं आपको फिर वही बात बता रहा हूँ कि अगर ये 5 जजेस आगे आ जाते हैं, रिज़ाइन तो अभी नहीं कर रहे वो, यहाँ किसी स्टेज के ऊपर जाकर ये शायद रिज़ाइन कर दें, तहरीक चल पड़े कि देखेंगे अब कुछ नहीं होता, तो फिर यही जजेस जो हैं वो खड़े होकर ये तहरीक की तरफ चल पड़ेंगे। तो फिर अलग बात है, ये इनको हटा दिया जाए, फिर ये मुकाबला करें। लेकिन अगर आप डॉट्स कनेक्ट करेंगे तो आपको एक तहरीक बिल्कुल क्लियर नज़र आ रही है कि वकीलों को छेड़ा जा रहा है, जज को छेड़ा गया, वकील सामने है, वकीलों के ऊपर मुकदमा कर दिया गया, और फिर वही जज सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गए हैं इंसाफ लेने के लिए। तो ये जो तस्वीर आज सामने आई है, ये जो वीडियोज़ आज सामने आई हैं, बुनियादी तौर पर ये बता रही हैं कि इंसाफ देने वाले इंसाफ मांग रहे हैं। तो ये 26वीं आईनी तरमीम के बाद की जो सुप्रीम कोर्ट है, उससे जो अदालतें हैं उससे इंसाफ मांगने जज जा रहे हैं, जजेस के साथ नाइंसाफ़ी की जा रही है, तो आम रियाया के साथ क्या होगी। तो ये एक तहरीक को जन्म ले, जो कि इमरान खान साहब मुतअद्दिद मरतबा ये कह रहे हैं, मुतअद्दिद मरतबा ये कह चुके हैं कि डटे रहें, एक साथ आगे बढ़ें। और इम्कान ये है कि हो सकता है कि ये चीज़ें जो हैं वो बहुत सारे लोगों के लिए मिसाल पैदा कर दें, बहुत सारे लोगों के लिए मिसाल कर दें, टॉप से लेकर नीचे तक, बॉटम तक, सब के लिए मिसाल पैदा कर सकती हैं ये तहरीक। और जिस अंदाज में आगे इसको बढ़ाया जा रहा है और जिस तरीके से चीज़ों को ट्रिगर करने की कोशिश की जा रही है, ये हुकूमत के लिए मिसाल पैदा कर सकती है। ये ताज कबीर लाख फ़हीम अख्तर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सबको हामी नासिर।